बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हवाले से आज आप लोगों ने एक इंतहाई अहम ख़बर जो है वो सुनी होगी कि उसके सीनियर मोस्ट कमांडर उमर खालिद खुरासानी, जो कि उसका असल नाम था अब्दुल वली, वो अफ़गानिस्तान पक्तिका में मारे गए हैं, दो तीन साथियों समेत। उमर खालिद खुरासानी जो था उसको समझा जाता था कि द मोस्ट फिरोशस, सबसे ज़्यादा जो जिसको ख़तरनाक कहते हैं, ये टीटीपी के कमांडर थे। और ये मोमंद का इलाका जो है वो साफ़ी तहसील से इसका ताल्लुक़ था। शुरू में एक कराची में जो वहाँ पे एक मदरसे में इसको दारुल खैर नामी मदरसा जो है कराची में, उसमें वो पढ़ते थे। वहाँ से उसने कश्मीर जिहाद में जाने का ऐलान किया था, लेकिन प्रैक्टिकली गए नहीं थे। फिर ये कराची में बिज़ी रहे। फिर ये स्वात तालिबान जो है, जो मौलाना फजलुल्लाह, उसी ग्रुप में शामिल हो गए। बाद में उसने अपना मोमन में जो है ना तहरीक तालिबान या जो मिलिटेंट अस्करियत पसंदों को एक्टिव किया। ये मुख्तलिफ पाकिस्तान में मुख्तलिफ दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस थे। ये मोमन एजेंसी में, फाड़ा चिनार में, लाहौर में, हर जगह पे जो खालिद खुरासानी थे उसने धमाके कराए, ख़ुदकुश धमाके किए, लोगों को मारा, कत्ल किया, सिक्योरिटी फोर्सेस को कत्ल किया था। और ये वही शख्स है जब नवाज शरीफ के दौर में टीटीपी मिलिटेंट के साथ जो बातचीत शुरू हुई थी, और उस वक्त ये शुरू में जब हुकूमत आई तो जो बातचीत शुरू हुई थी, तो बातचीत के दौरान ही इसने मोमन में सिक्योरिटी फोर्स यानी मलिशिया जो बॉर्डर फोर्स है उस पर हमला करके उनके सर जो है ना उनको तन से जुदा किया था, जिसके बाद वो डायलॉग नाकाम हुए। अभी भी जो रवां मुज़ाकरात है इसमें भी इसका एक किरदार है जिस पे हम बात करेंगे। लेकिन इसके हवाले से हम ये कह दें कि जब 2013 में जो हकीमुल्लाह महसूद जब उसको कत्ल किया गया ड्रोन हमले में, और उसके बाद जो फजलुल्लाह थे स्वात तालिबान के हेड, जब वो टीटीपी के सरबराह बने तो उनके साथ इख्तिलाफात की बिना भी जो खालिद खुरासानी थे ये अलहदा हो के, मतलब एक ही बस इतना सीनियर और इतना कॉन्फिडेंट और इतना मतलब एक कैपेबल बंदा था कि इसने एक अपनी तंजीम बनाई जमातुल अहरार के नाम से। और समझा जाता था कि ये भी एक टीटीपी के लेवल का इसने अलहदा तंजीम बनाई, और अफ़गानिस्तान में ये कार्रवाइयाँ करते रहे, और वहाँ से पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते रहे। कुछ ये भी थे कि ये जो ISIS-K हैं या ISKP है उसके साथ भी इनके ताल्लुकात थे। तो ये 2014 में इसने वो तंजीम बनाई 4 साल तक, और इतने उसने हमले किए। स्पेशली ये टारगेट किया था पाकिस्तान में इसने जो क्रिश्चियन जो मजहबी मुकामात थे उनको टारगेट किया। पेशावर, डेरा इस्माइल खान, पाड़ा चिनार, लाहौर वगैरह में कहते हैं कि ये उनमें मुलव्वस थे खालिद खुरासानी। 2020 में ये वापस अपनी तंजीम को इसने मर्ज किया टीटीपी के साथ, और टीटीपी दोबारा एक मजबूत तंजीम जो है की सूरत में ये सामने आई। अभी जो मुज़ाकरात चल रहे हैं काबुल में टीटीपी और पाकिस्तानी हुकाम के दरमियान, तो उस हवाले से भी कहा जाता है कि खालिद खुरासानी जो है इसने बड़ा सख्त मौक़िफ़ जो है वो इख्तियार किया था, स्पेशली फाटा के हवाले से और तंजीम की एक्टिविटी, फ्यूचर एक्टिविटीज़ के हवाले से। इसका एक बयान भी आया था कि मुश्किल है कि ये जो मुज़ाकरात है इनने कहा था कि ये कामयाब हो जाए, क्योंकि उनको पता था कि फाटा का जो मर्जर की जो रिवर्सल है ये नामुमकिन, खुद ये समझता था, लेकिन इसने ये पे अड़ा हुआ था। तो उसकी वजह से जो मुज़ाकरात में जो डेडलॉक थी वो भी यही समझा जाता था कि इसकी जो सख्त पोजीशन थी खालिद खुरासानी की वजह से। तो अभी आगे क्या होगा डायलॉग में, मैं तो समझता हूँ कि क्योंकि टीटीपी का जो बड़ा स्पेशली महसूद ग्रुप जो है या जो लीडरशिप है वो चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हो, और ये जो सीज़ फायर हुआ है ताहुक्म सानी, मतलब कि परमानेंट सीज़ फायर हुआ है, ये चलता रहेगा अभी। लेकिन इसकी जो मौत वाक़या हुई है वो एक IED ब्लास्ट में हुई है पक्तिका बिरमल का जो ज़िला है वहाँ पे। तो इसके क्या असरात होंगे ये तो अभी जब टीटीपी की तरफ से बाकायदा बयान आ जाएगा तो पता चल जाएगा कि इसका उनकी क्या वो अक्सुल अमल या जो रिएक्शन है वो कितना है अफ़गान तालिबान के हवाले से। लेकिन मुझे जो नज़र आ रहा है वो ये है कि टीटीपी
جو ہے وہ مذاکرات کو جاری رکھیں گے اور سیز فائر جو ہے اس کو بھی میرے خیال میں وہ جاری رکھیں گے، کیونکہ پہلے بھی اس شخص کے حوالے سے یہ تھا کہ اس کی سخت موقف کے ساتھ کافی جو ٹی ٹی پی کے لیڈرز تھے ان کا اتنا وہ نہیں تھا، لیکن وہ سینئر، ہی واز انفلوئنشل اور ایک مؤثر لیڈر تھے، تو اس وجہ سے ان کی بات مانی جاتی تھی۔ افغان طالبان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ٹی ٹی پی جو اس وقت ہے یہ افغان طالبان کے لیے ایک لائبلٹی بنی ہوئی ہے، کیونکہ نہ وہ ان کو علیحدہ کر سکتے ہیں، نہ ان کو ساتھ لے کے جا سکتے ہیں، اور نہ ان کو ان کے خلاف وہ ایکشن لے سکتے ہیں۔ افغان طالبان ڈیفینیٹلی چاہیں گے کہ افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہو، اسپیشلی پاکستان کے خلاف بھی، کیونکہ ان کے اپنے مسائل بہت زیادہ ہیں، لیکن دوسری سائڈ پہ وہ پاکستان کے کہنے پہ ٹی ٹی پی کے خلاف ایکشن بھی نہیں لے سکتے، کیونکہ یہ 15-20 سال کی جو رفاقت ہے، اکٹھے لڑے ہیں، ٹی ٹی پی نے ان کی کافی خدمت کی ہے، ان کو سپلائی لائن دیا ہے، خوراک مہیا کرنا، اسلحہ مہیا کرنا، مین اینڈ میٹیریل مہیا کرنا، یہ ٹی ٹی پی کا کام تھا، تو ان کے لیے بھی یہ مشکل ہے کہ اس انڈی والی کو جو 20 سال کے محیط ہے اس کو یہ اب وہ ختم کرے۔ لیکن دوسری سائڈ پہ انہیں گورننس کرنی ہے، افغانستان کو سٹیبل کرنا ہے، پاکستان کے ساتھ تعلقات رکھنے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لائبلٹی تھی، اور اسپیشلی خالد خراسانی جیسے بندے جو بڑے سخت موقف رکھتے تھے، اپنے موقف میں لچک جو ہے وہ لانے کے وہ نہیں تھے، اور مطلب یہ کہ اس کے بارے میں سمجھا جاتا تھا کہ یہ اپنے موقف کو، اپنی دریس جو ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے، افغان طالبان کے لیے اٹ ول بی، وہ کوشش کریں گے کہ مذاکرات آگے چلے، ایک بندہ کے جانے سے جو ہے جتنا بڑا جو پروجیکٹ شروع ہوا ہے مذاکرات کا، امن کا، وہ ڈیریل نہ ہو۔ اور دوسری سائڈ پہ گورنمنٹ آف پاکستان بھی یہ، کیونکہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس کی جو موت ہے، اس کی جو موت مختلف وجوہات ہو سکتے ہیں، وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جو نہیں چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو، کیونکہ ڈیفینیٹلی جب مذاکرات چل رہے ہو تو کسی نہ کسی سٹیج پہ وہ جو سخت موقف ہے وہ بریک ہو جاتی ہے۔ مختلف اینگل سے میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان بھی اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے، خود ٹی ٹی پی بھی اس کو انویسٹیگیٹ کریں گے، خود پاکستان بھی کہ دیکھیں گے کہ اگر پاکستان ملوث نہیں ہے تو پھر یہ کس نے کیا ہے۔ تو اس کی جو موت ہے کئی سوالات کو جنم دے دیا ہے، جو خالد خراسانی کی جو ہلاکت ہے، اور ڈیفینیٹلی ٹی ٹی پی پہ اس پر بہت بڑا اثر پڑے گا۔ ہی وہ سینئر موسٹ لیڈر۔ مذاکرات پہ میں سمجھتا ہوں کہ مذاکرات آگے بڑھیں گے، ہو سکتا ہے کہ اس پہ اتنا اس کا اثر نہ ہو افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان۔ میں سمجھتا ہوں کہ خالد خراسانی کے جانے سے یا اس کے ہونے سے مسائل ہو سکتے تھے، اس کے جانے سے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اگر لیٹ سے کہ پاکستان ملوث سے پہلے، تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ لوگ ہوں گے جو مذاکرات کو ناکام بنانا چاہتے ہیں، تو افغان طالبان بھی کوشش کریں گے کہ مذاکرات آگے بڑھے، دونوں کے درمیان کسی نتیجے پہ، کسی معاہدے پہ دونوں پہنچ جائیں۔